हेलो नाजरीन, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। क्या मौलाना अशरफ अली थानवी ख़ानदानी आलिम नहीं थे? क्या ये बड़े आलिम दीन नहीं थे? क्या मौलाना अशरफ अली थानवी के मुतालिक जैसे बातें की जाती है क्या वो हकीकत हैं? एक शख्स हिंदू पंडित को जब लेकर के आया तो मौलाना अशरफ अली थानवी से क्या क्या सवालात किए, इसके मुतालिक ये वीडियो है और ये ज़बानी है हज़रत अलहाज मौलाना मुफ्ती तारिक मसूद साहब की। आप इसको समात फरमाइए। चलिए देखते हैं कि हज़रत मौलाना अशरफ अली थानवी क्या थे और वो कैसे आलिम दीन थे। चलिए समात फरमाइए। मौलाना अशरफ अली थानवी रहमतुल्लाह अलैह जो थे ना, बहुत ही ख़ानदानी आलिम थे, बहुत ज़बरदस्त। उनकी किताबों में ऐसी इल्मियत है, आप बयानुल कुरान उनका तर्जमा पढ़े ना और बाकी तर्जमे पढ़े हैं, आप कहोगे ये जो बयानुल कुरान का तर्जमा है ना, ये ऐसा मालूम होता है इल्हामी है, ये ऐसा मालूम होता है कि ये कोई अल्लाह की मदद शामिल हाल थी। बहुत सारी हम जब तर्जमे देखते हैं ना, तो अरबी का मफहूम उर्दू में अदा करना बड़ा मुश्किल होता है मुफस्सिर के लिए, बड़ा मुश्किल होता है। मौलवी थानवी रहमतुल्लाह का इल्म भी था और अल्लाह ने जो उनके जो सेंस थी ना, वो बहुत ज़्यादा थी। ये उस वक्त के लोग भी गवाही देते थे। उनसे मुश्किल सवाल, IQ लेवल बहुत हाई था उनका। एक हिंदू उनके पास आया अपने पंडित को लेकर और एतराज़ किया कि आप बताएं कि जब आप बोलते हैं तो आपको बोलने के लिए एक आले की ज़रूरत है जिसको ज़बान कहा जाता है, तो अल्लाह ने कलाम किया कि नहीं किया? हज़रत मौलवी थानवी फरमाया, हाँ अल्लाह ने कलाम किया जो कुरान है। तो कहा फिर अल्लाह की भी ज़बान है क्या? ज़बान के बगैर तो कलाम हो नहीं सकता, तो अल्लाह के पास भी कोई तो पार्ट होगा ना, कोई उज़्व होगा, जबकि आप कहते हैं अल्लाह आज़ा से पाक है। तो फ़ौरन उन्हें जवाब दिया कि हम ज़बान से बोलते हैं। ज़बान किससे बोलती है? कि ज़बान को बोलने के लिए कोई आला चाहिए है भाई? उसने कहा भी ज़बान तो खुद बोलती है। उन्होंने कहा अल्लाह भी खुद ही बोलता है। तो बहुत ज़्यादा हाजिर जवाब थे वो, बहुत ज़्यादा हाजिर जवाब थे। तो उनका जो बयानुल कुरान तर्जमा है ना, मैं कोई इसलिए नहीं कह रहा कि मौलवी थानवी हमारे अकाबिर में से हैं या उलमा देवबंद में से हैं। लोगों ने तो आजकल ये इन अल्फाज को एक वो बना दिया है, यानी ऐसा बना दिया है कि कोई भी इस तरह का कोई लफ्ज़ इस्तेमाल करे ना, तो ऐसा बना दिया कि जैसे पता नहीं कोई फ़िरका परस्त है ये। तो मौलाना अशरफ अली थानवी रहमतुल्लाह अलैह का तर्जमा देखो और 20 तर्जमे देखो आप, जिसके पास इल्म होगा उसको अंदाजा हो जाएगा ऐसा खानदानी तर्जमा हो नहीं सकता। वो सिर्फ ब्रैकेट में एक लफ्ज़ का इजाफा करते हैं, जिससे ये पता चलता है कि ये मैंने ब्रैकेट में, ये मेरा इजाफा है, लेकिन उससे उस तर्जमे का मफहूम बहुत वाज़ेह हो जाता है। एक मिसाल देता हूँ, कुरान मजीद की आयत है ववजदा का ज़ाल्लन फ़हदा। ये है ज़ाल्लन का मतलब उर्दू में गुमराही। ज़ाल्लन का मतलब क्या है? ज़ाल कहते हैं गुमराह को ना। तो कुरान कहता है ववजदा का ज़ाल्लन, ए नबी हमने आपको ज़ाल पाया, फ़हदा हिदायत दे दी। हमने आपको ज़ाल पाया और फिर हमने आपको क्या दे दी? हिदायत दे दी। अब अरबी में जो ज़ाल है ना, वो वाला नहीं है जो उर्दू में जिसको हम गुमराह कहते हैं। अरबी में इसका मफहूम क्या है? अब ये अदा करना उर्दू में बड़ा मुश्किल काम है, जिसको अरबी में भी महारत हो, उर्दू में भी महारत हो। तो नबी तो कभी भी गुमराह नहीं हुए, नबूवत से पहले भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हिदायत पर ही थे। तो हकीमुल उम्मा ने सब ने इसका तर्जमा जो किया ना, उस हर तर्जमे में इश्काल होता है कि यार ये वो बात एक्सप्लेन हो नहीं पाई है। मौलाना अशरफ अली थानवी रहमतुल्लाह अलैह ने इसका तर्जमा क्या किया है? ववजदा का ज़ाल्लन, ए नबी हमने आपको शरीयत से बेखबर पाया, बाखबर कर दिया। क्योंकि वहां जलालत जो है ना, गुमराही, उसका मफहूम वो गुमराही नहीं है जो आम सेंस में। नबी को नबूवत से पहले वो इल्म नहीं था जो नबूवत के बाद इल्म। तो शरीयत के अहकाम से आप बेखबर थे। गुमराह पहले भी नहीं थे, बाद में भी नहीं थे, पहले भी तौहीद परस्त थे, पहले भी सीधे रास्ते पर थे। पैगंबर पैदाइशी सीधे रास्ते पर ही होते हैं। शरीयत के तफसीली अहकाम मालूम नहीं थे, इसको कुरान ने जलालत से ताबीर किया है। और हिदायत का मतलब वो नहीं जो किसी काफिर को या किसी गुनहगार को हिदायत मिलती है वो तौबा करता है। यहाँ हिदायत का मतलब क्या है कि और यानी जो तफसीली अहकाम है ना शरीयत के, जो आपको मालूम नहीं थे वो बता दिए। तो ऐसा खानदानी हर जगह ऐसे ही आयतों में, ए नबी हमने आपको शरीयत से बेखबर पाया, बाखबर कर दिया। कितने दो लफ्जों में वो समंदर को कूजे में समेट दिया। तो हर जगह यही होता है। अब ये जो आयत है ना, फन के हो मा तौबा लकुम मिनन निसाई, ए ईमान वालो तुम निकाह करो जो औरतें तुम्हें पसंद आए। अब पसंद का फौरन मफहूम ये होता है जो खूबसूरत लगे, यही मतलब होता है ना। भाई आप कह रहे हो मुझे बड़ी पसंद है वो लड़की, क्या मतलब? शक्ल अच्छी है, यही मतलब होता है ना। मौलवी थानवी रहमतुल्लाह ने इसका तर्जमा पसंद से नहीं किया, बल्कि इसका तर्जमा ऐसे किया है, कौसैन में डाल दिया, जो किसी भी मसलहत से तुम्हें, आगे लिखा मुनासिब लगे। नहीं आई बात समझ में? पसंद का मतलब जिसकी तरफ तुम्हारी अट्रैक्शन हो, तो अट्रैक्शन का तर्जमा किया जो तुम्हें मुनासिब लगे, और कौसैन में डाल दिया किसी भी मसलहत से, यानी मुनासिब लगे, अट्रैक्शन हो। अट्रैक्शन की बहुत सारी वजूहात होती हैं, खूबसूरती भी वजह हो सकती है, ये वजह भी हो सकती है कि भाई वो खूबसूरत नहीं है, बेवा है, उम्र ज्यादा है, लेकिन सवाब भी एक वजह हो सकती है, भाई सवाब मैं आखिरत में कमाना चाहता हूँ इसलिए मैं अट्रैक्ट हूँ उसकी तरफ। बाज़ दफ़ा ये होता है यार इसके यतीम बच्चों को पालूंगा, मेरे पास और तो कोई नेकी नहीं है, तो चलो इस बहाने से शादी कर लेता हूँ, ये भी अट्रैक्शन का जरिया बन सकती है। बाज़ दफ़ा आपको पसंद नहीं, आपके अब्बा को पसंद है, आप कहते हो चलो मेरे अब्बा की बहू बन जाएगी, मैं अब्बा की खातिर ये निकाह कर लेता हूँ। तो 20 मसलहतें हो सकती हैं किसी की तरफ माइल होने की।
بعض دفعہ یہ بھی وجہ ہوتی ہے خوبصورت ہے بھائی میں اس سے نکاح کروں گا تو میں زنا سے بچوں گا, ادھر ادھر جانے سے بچ جاؤں گا. تو بیسیوں, اب یہ سمندر کو کوزے میں بند کر دیا انہوں نے. تو قوسین میں لکھا جو کسی بھی مصلحت سے تمہیں آگے بریکٹ بند پسند ہو یا مناسب لگے, تو مناسب لگے تابع کا ترجمہ ہے, اور کسی بھی مصلحت کا مطلب یہ اس میں عموم ہے, مناسب لگنی چاہیے. وجہ کیا ہے یہ تم خود فیصلہ کرو. نہیں یہی بات سمجھ میں. تو اس لیے یہ جو اللہ میاں نے کہا نا جو تمہیں پسند آئے ان سے شادی کرو, اس کا مطلب صرف شکل کا اچھا ہونا نہیں ہے, اس میں بیسیوں چیزیں ہیں. آخرت بھی آپ کے سامنے ہو سکتی ہے. بعض دفعہ انسان کہتا ہے مجھے میچور, دیکھو حضرت جابر بن عبداللہ نے جب شادی کی نا تو وہ بڑی عمر کی خاتون سے کی جو طلاق یافتہ تھیں یا بیوہ تھیں. ہمارے نبی نے فرمایا کنواری سے کیوں نکاح نہیں کیا, صحیح بخاری کی حدیث. انہوں نے فرمایا یا رسول اللہ میری چھوٹی چھوٹی بہنیں ہیں, میری چھوٹی چھوٹی بہنیں ہیں اور میری والدہ کا انتقال ہو گیا ہے, اب مجھے اپنی بہنوں کی کفالت کے لیے نکاح کرنا ہے. تو میں اگر میں کم عمر لڑکی سے کنواری سے کرتا تو وہ تو خود اس قابل ہے کہ اس کو پالا جائے, اس کو سنبھالا جائے, تو میری بہنوں کو کون سنبھالتا. سمجھ میں آ رہی ہے, بخاری کی حدیث ہے. تو اپنی بہنوں کی خاطر میں نے بیوہ سے نکاح کیا ہے تاکہ میری بہنیں کو ماں مل جائے. سمجھتے ہو کہ نہیں سمجھتے ہو. تو وہ بھی ماں طاب لکم من النساء میں شامل تھیں. حضرت جابر کی اٹریکشن ان کی طرف اس بیس پہ نہیں ہو رہی کہ وہ بہت خوبصورت ہیں یا کم عمر ہیں, بلکہ اس بیس پہ ہو رہی ہے بھائی میرا سب سے بڑا مسئلہ یہ کہ میری چھوٹی چھوٹی بہنوں کو کوئی پالنے والی خاتون گھر میں مل جائے, تو وہ میچور عورت ہی پال سکتی ہے, تو وہ ماں طابہ میں یعنی پسندیدہ عورتوں میں داخل ہیں. وہ سمجھتے ہو کہ نہیں سمجھتے. اس لیے میں جب ترجمہ پڑھتا ہوں نا تو بیان القرآن ہی پڑھتا ہوں, اس کے علاوہ کوئی ترجمہ نہیں پڑھتا, اور اس میں ٹو دا پوائنٹ بات ہے, صرف قرآن حل ہوتا ہے اس میں, ادھر ادھر نہیں جاتے. مولوی تھانوی رحمۃ اللہ علیہ کی عادت ہے, بعض تفسیروں میں ایسا ہوتا ہے نا کہ اردو تفسیروں میں بھی اللہ کی بات کم ہوتی ہے, جو مفسر ہے نا اس کی اپنی باتیں بہت زیادہ ہوتی ہیں. ہر مفسر نے نا ایک خاص ذہن رکھ کے تفسیر کی ہوتی ہے. دیکھو یہ چیزیں علماء جانتے ہیں جن کو قرآن کا پتہ ہوتا ہے, ترجمے کا عوام کو نہیں پتہ چلتا یہ فرق. بعض دفعہ یہ ہوتا ہے کہ آپ کا ایک مائنڈ پہلے سے بنا ہوا ہے, آپ ہر آیت کو اسی پہ لے کے جا رہے ہوتے ہو, یہ تفسیر کا صحیح طریقہ نہیں ہے, کیونکہ اس میں اللہ کی مراد پیچھے رہ جاتی ہے, آپ کی مراد آگے. آج کل کے بہت سارے اسکالرز نے جو قرآن کے ترجمے کیے ہیں یا ماضی قریب کے اسکالرز نے, ان کا پہلے سے ایک ذہن تھا کہ ہم نے عوام کا یہ ذہن بنانا ہے, تو ہر آیت کو اس پہ لے کر گئے ہیں. وہ مولانا اشرف علی تھانوی رحمۃ اللہ علیہ کے بیان القرآن کا یہ کمال ہے کہ انہوں نے بالکل نیوٹرل ہو کے کہ میرا مائنڈ کیا کہتا ہے, میں کیا چاہتا ہوں, اس کو بالکل نہیں. انہوں نے کہا قرآن جو کہہ رہا ہے نا وہ ایکسپلین کرنا ہے. پھر ان کا اپنا مائنڈ کیا کہتا تھا اس کے لیے الگ سے انہوں نے حاشیے چڑھائے ہیں, اس کا نام رکھا ہے مسائل سلوک. نہیں یہی بات سمجھ میں, تاکہ یہ پتہ چل جائے بھائی یہ تفسیر نہیں ہے, تفسیر تو یہیں تک ہے. باقی یہ میرے دماغ میں جو ٹیکنیکل پوائنٹ آ رہے ہیں کہ اس سے یہ بھی ثابت ہوتا ہے, یہ بھی وہ بالکل الگ کر کے لکھے انہوں نے, تاکہ تفسیر اور ان کے اپنا جو مائنڈ تھا وہ دونوں آپس میں وہ مرج نہ ہو جائیں آپس میں. جس نے قرآن سیکھنا ہے وہ قرآن دیکھ لے, باقی پھر انہوں نے اپنے ٹیکنیکل پوائنٹ الگ مسائل سلوک کے نام سے الگ الگ کر کے لکھے ہیں, اور بلاغت کے احکام الگ لکھے ہیں. تو اس لیے میں, لیکن وہ عوام کی سمجھ میں نہیں آتی وہ ترجمہ, کیونکہ گاڑی اس میں عربی اردو ہے, لیکن اردو میں عربی کے الفاظ اور عربی کی اصطلاحات بہت زیادہ ہیں, تو وہ علماء کے لیے بہترین ہے. یعنی کوئی عالم اگر کسی آیت میں پھنس جائے نا, اس کا مفہوم سمجھ میں نہ آ رہا ہو, تو وہ بیان القرآن دیکھ لے, ان کی سمجھ میں آ جائے گا یہ کیا. وہ پھر وہ اشکالات بھی کر رہے ہوتے ہیں. کوئی آیت ایسی نہیں ہے جس پر اشکال ہو رہا ہو اور مولانا اشرف علی تھانوی رحمۃ اللہ علیہ نے اس اشکال کو نہ اٹھایا ہو اور اس کا خاندانی جواب نہ دیا ہو. یعنی آدمی کہتا ہے یار اس آیت پر یہ اشکال ہوتا ہے, اس کا کیا جواب ہوگا, تو وہ ترجمے کے بعد نا پھر نیچے خود اشکال لکھا ہوتا ہے انہوں نے, اور پھر اس کا جواب لکھا ہوتا ہے, اور جواب بھی ایسا ٹو دا پوائنٹ, ایسا خاندانی ہٹو بچوں کے ساتھ. تو ناظرین محترم, آپ نے مکمل بیان سنا ہے. آپ نے دیکھا ہے کہ مولانا حضرت مفتی طارق مسعود صاحب نے کتنے اچھے انداز میں سمجھایا ہے. اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی, پسند آئی, تو ہمارے چینل کو لائک کریں, شیئر کریں, سبسکرائب کریں, اور اسی طرح اسلامک ویڈیوز پانے کے لیے تو ہمارے چینل کو سپورٹ ضرور کریں. جزاک اللہ خیر الجزا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.